आदमी जब ना कुएं की मेंढक में रहता ना, कुएं में रहता ना, कुएं में मेंढक रहती है तो ऊपर आती है, समझती है और मैं तो पूरी दुनिया घूम ली, और जब आ जाती है नदी में ना तो अब टाए टाए करती है, और आज समंदर में पहुंच गई तो अब मार रही है डुबकी। फिर देखो तुम बोल पड़े। अब जब मामला ही हुआ, यार पूरी दुनिया को नजर रखो, तुम लोग कितने खुशकिस्मत हो यार, कितने प्यारे हो यार, ये अल्लाह वाले की नजर करम है तुम पे। बताऊं कैसे? पहले यहां पे कव्वाली होती थी, यही तो होती थी, बोलो होती थी नहीं होती थी, और तुम ही कराते थे, वो भी कराते थे। अब कव्वालियों में मुझे यहाँ का पता नहीं किस अंदाज में होती थी, अक्सर अंदाज में क्या होती थी कि यहाँ का मुझे पता नहीं, कुछ जगहों पे होती है लेडीज इधर है जेंट्स इधर है, एक दूसरे से मुकाबला करना है, और वो पैसे उड़ाए जा रहे हैं, वो उसे गंदे शेर कह रही है, उसे गंदे शेर कह रही, माँ बहनें ये सब देख रही हैं, सब हो रहा, समझे? तो ये खुराफातें हो रही थी। अल्लाह वाले की नजर करम हुई, ये नौजवान मिले, बुजुर्ग मिले, इन्होंने जलसा कर लिया, तो कौन सी आग लगा दी? अरे वो अच्छा था कि डीजों पे नाच रहे थे, ये अच्छा है? जरा सोचने की बात करते यार, जरा गौर करने की बात करते। हमारी बहन बेटियां वो उन्हें नाचने वालों को देख रहे वो अच्छा, या कोई कुरान और हदीस की बात मिल जाए वो अच्छी है? तुम्हारे छोटे छोटे बच्चे, इन्हें कौन सिखाएगा? कौन सिखाएगा? नबी ने फरमाया उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लाद, इल्म हासिल करो मां की गोद से कब्र तक। कब तक इल्म हासिल करोगे? मरने तक। कौन सा मदरसा हिंदुस्तान में ऐसा जो 40 साल के बुजुर्गों का दाखिला होता हो, 50 साल के बुजुर्गों का? है कोई तो मदरसा ऐसा? तो फिर नबी की इस हदीस का क्या, कहां इल्म हासिल करेंगे? मुबारकबाद तो इन नौजवानों को, इन कमेटी वालों को, इन्होंने रुपया 2 रुपये इकट्ठे करके ये जलसे के नाम पे एक रात का मदरसा कायम कर लिया कि यहां से दीन की बातें लेकर के जा रहे हैं। जरा सोचने की, एक तो आलिमों के काम है ये काम करने के, अब कर रहे हैं हमारी कौम के बच्चे, तो हमें तो और शुक्रिया अदा करना चाहिए। या हम, मुझे किसी ने पूछा नहीं है तो मैं सारी भड़ास तुम पे निकाल के चला जाऊंगा क्या? जरा सोचना चाहिए। ये इसे एक रात का मदरसा बना लो, ये मदरसा यहां से इल्म हासिल करके जाओ। ये अच्छा लगता कि तुम्हारे बच्चे इतने इस उम्र के बच्चे, जैसे हजरत की थोड़ी ज्यादा उम्र है इस उम्र, और कम उम्र के बच्चे क्या होता शादी ब्याह में डीजों पे नाचते। आज ये नारा लगा रहे हैं, जलसा कर रहे हैं, नबी का नाम ले रहे हैं, अल्लाह और रसूल का जिक्र कर रहे हैं, ना जाने कितने लोग ऐसे आते हैं, कितनी बहनें ऐसी आती हैं, हमारी तकरीर से, आपकी तकरीर से, इनकी तकरीर से कितनी ऐसी आती थी, उन्हें पता ही नहीं था, वो पर्दे को ओढ़ती नहीं थी, लेकिन कितनी ऐसी है 50 की गारंटी दिखा दूंगा कि वो पर्दे में हो गई है। तो जलसों से नुकसान है या फायदा? बोलो जरा सोचो, कितनी लड़कियां, कितने मर्द ऐसे हैं। आज मैं अपनी बात बता देता हूं, कम से कम मेरी डायरी में लिखो 35 लोग ऐसे जिन्होंने मेरे हाथ पर कलमा पढ़ा। कितने दिन हो गए मुझे तकरीर करते हुए। मैं जामिया रज़विया से फाजिल होने के बाद फिर उसके बाद केरला गया पढ़ने के लिए, तखस्सुस फिल अदब किया वहां पर मैंने। उसके बाद सन 2001 से पढ़ाना शुरू किया हूं। 1, 2, 3 तक बेंगलोर में पढ़ाया मैं, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 तक बदरुल उलूम जसपुर में पढ़ाया मैं। एक भी ईमान मेरे हाथ पे नहीं लेकर के आया, एक भी नहीं। मदरसे में पढ़ाता था। 12 के बाद जब तकरीर करने निकला हूं तो ये कितने साल हो गए, आधे साल हुए, भी उनसे आधे साल हुए हैं। तो 35 लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज मुझ जैसे गुनाहगार के बेकार इंसान, तो जिनकी जिंदगी हो गई, जो बड़े बड़े आलिम है, बड़े बड़े ताज शरिया का चेहरा देख के कितने लोगों ने कलमा पढ़ लिया, और वो कोने में बैठे रहते तो कौन चेहरा पढ़ता? समझ में आ रही बात? मगर बात कभी भी दो रंगी नहीं होनी चाहिए, बात कभी भी जली कटी नहीं होनी चाहिए, बातें ऐसी नहीं होनी चाहिए जो दूसरे पे को जाए। मतलब यहां तक के किताबों में आया है, तुम जिस पीर से मुरीद हो ना, उस पीर से सबसे ज्यादा मोहब्बत करो,
मगर ऐसी मोहब्बत मत करना कि तुम्हारी मोहब्बत से दूसरे पीर की तौहीन हो, तो ये मोहब्बत नहीं है। समझ रहे हैं बात? ये मोहब्बत नहीं है। अल्लाह अल्लाह मुबारकबाद के ला। एक वक्त वो था यार, हमारे यहाँ शादियों में डीजे बजते थे, शादियों में बैंड बाजे बजते थे, नाचने वाली और पुराने बुजुर्ग बूढ़े अगर बैठे हो तो ईमानदारी से बताओ कितनी शादियां ऐसी जिसमें रंडी नाची? पूछो। आज जलसे हो रहे हैं, आज प्रोग्राम हो रहा है, वही अच्छा था क्या? मैं जाता हूं उड़ीसा और कहां का कितने ऐसे हैं मुसलमान जो गैर मुस्लिमों के साथ होली खेलते हैं। होली उनके घर में दिवाली को मिठाई आती है, नहीं है क्या सब? 100 50 2 हजार रुपए तुमने इकट्ठे करके ये जलसा कर लिया, दीन की बातें घर तक पहुंच रही है, अच्छा ये बुराई? बोलो। कितने लड़के ऐसे जो आज आला हजरत के नारे लगाने लगे, वरना उन्हें पता ही नहीं था कि आला हजरत कौन है। बोलो नहीं है क्या? लेकिन कभी भी अल्लाह और रसूल के वास्ते से मैं कह करके जाऊंगा ये बात, कोई अगर बुजुर्ग हो या जवान हो या कोई भी, अगर नौजवान या बुजुर्ग या कोई भी अगर दीन का काम करे तो खुदा के वास्ते तुम्हें उनकी टांग खींचने का कोई हक नहीं है। अगर तुम टांग खींचोगे तो मैं कह के जा रहा हूं हश्र के मैदान में बुरे रहोगे, बुरे। ये बात देख लियो, बड़े बड़े मौलाना जो है ना, बड़े बड़े मौलाना वो तो मारे गए हैं, हम और तुम क्या? मेरी बात लिख लेना, वरना वलियों की शान में उर्से पाक के या किसी अल्लाह वाले का जिक्र होता या उसमें जिक्र होता तो डायरेक्ट लड़ाई है, डायरेक्ट। समझ रहे मेरी बात? ये तुमने ये काम बहुत अच्छा किया, अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। अब मैं ये चाहूं कि मेरी तरह ये बच्चा हो जाएगा। भाई मैं आलिम हूं, मैं इतना पढ़ा हूं तो मैं 5 वक्त की नमाज पढ़ूंगा, वक्त मिलेगा तहज्जुद भी पढ़ लूंगा, समझ में आ गया? और वक्त मिलेगा कुरान की तिलावत करूंगा, तस्बीह पढ़ूंगा, कुरान की आयतों की तशरीह करूंगा। ये बच्चा कर देगा क्या? तुम अगर तुम्हारे बराबर मैं काम नहीं कर सकता। तुम आधा घंटे फावड़ा चला सकते हो, 1 घंटा फावड़ा चला लोगे, मुझसे चलवाओ तो 5 मिनट में फैल जाऊंगा मैं। अरे सोचने की बात है। शाह हबीब शाह अलैहि रहमतु व रिजवान के उर्से पाक के मौके पर तो अब हम और आप किसके मेहमान हुए बताइए जरा? अल्लाह वाले के। भाई आपके यहाँ कोई शादी हो, कोई फंक्शन हो, प्रोग्राम हो तो आप किसके मेहमान होंगे? जिसके यहाँ शादी प्रोग्राम उर्स उनका है तो किसके मेहमान है? अल्लाह वाले के। जब मेजबान अच्छा हो, आला हो और वली हो, अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो, तो मेजबान ये चाहता है कि अपने मेहमानों को कुछ ना दूं। क्या बात है, वाह वाह। बोलो चाहता क्या? नहीं चाहता है, बल्कि पूछता है बार बार, पानी चाहिए, चाय चाहिए, क्या चाहिए? बोले पूछता नहीं पूछता। अगर हबीब शाह मियां की एक मर्तबा हम जैसे आप जैसे मेहमानों पर अगर नजर करम हो गई तो बेड़ा पार हो जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। पूरी दुनिया की दौलत एक तरफ और अल्लाह वाले की दौलत एक तरफ, नजर करम। बड़े बड़े लोग ये भी है, कई 100 साल इबादत करते रहे, सजदे करते रहे, नमाजें पढ़ते रहे, मगर थोड़ा सा गुरूर आ गया, तकब्बुर आ गया, घुमंड आ गया, सब बेकार हो गई, समझे? और एक चोर नहीं बल्कि शराबी, जिसका कारखाना शराब का था, जिनका नाम हजरत बिशर हाफी है, जा रहे थे रास्ते में बिस्मिल्लाह का एक टुकड़ा मिल गया, उन्होंने अदब से चूम लिया, अल्लाह ने उनको वली बना दिया। वाह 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 वाह। तो यार हम मेहमान किसके हैं? आप मेहमान किसके हो? जरा ये तो देखो। मैं बताऊं बात, दरख्त होता ना, दरख्त, जिस दरख्त के ऊपर फल ज्यादा होते ना वो दरख्त झुका हुआ होता है। याद रखियो, क्या होता है वो दरख्त? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो, वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं होता है वो दरख्त झुका हुआ होता है। समझ में आ गया? और जिसके ऊपर कोई फल नहीं
तना हुआ होता है, झुका हुआ नहीं होता है। अपने अंदर झुकाव लाओ, अखलाक अच्छा करो, मोहब्बत से बोलो, प्यार से बोलो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जरा तवज्जो रखना इस बात पर, कि पिछली उम्मतों में बहुत सारी बीमारियां थी, मगर मुझे डर है कि मेरी उम्मत में भी वो बीमारी घर कर जाएगी। हदीस है ये, हदीस। कहा क्या? साहबा ने पूछा क्या? आका फरमाते हैं, और वो बीमारी है कौन सी जिससे मेरी कौम, मेरी उम्मत तबाह बर्बादी के दरवाजे पर, ढाए पर, दीवार पर खड़ी हो जाएगी। पता नहीं कब दीवार गिरे और वो बर्बाद हो जाएगी। सहाबा ने पूछा कब वो क्या है? तो नबी ने फरमाया अल हसद। वो क्या बोलो? हसद है, हसद। हसद, कीना, बगावत। सहाबा ने अर्ज किया कब वो हसद है? किया तो नबी फरमाते हैं ही अल्लाह लिक। आका ने फरमाया वो उस तरह है, उस तरह। क्या है वो? अब सहाबा थोड़े चुप हुए। उस तरह, उस तरह से तो बाल मूंदे जाते। हसद उस तरह क्यों है? तो नबी चेहरे को पढ़ ली और फरमाने लगे, ला अक़ूलु तहलिकु शारा वलाकिन तालिकुद्दीन। नबी ने फरमाया मैं ये नहीं कहता कि ये बाल मूंडने वाला, बालों को हलाक करने वाला उस तरह है, बल्कि ये वो उस तरह है जो दीन को मूंड देगा। बड़े बड़े नमाजी हैं मगर हसद भरा हुआ खत्म। ए बच्चों, अब बोले तो मदरसे ले जाऊंगा पकड़ के, अब 3 महीने में छुट्टी दूंगा, ठीक है? बड़े बड़े, और अब तो ये है ना, आप लोगों को क्या कहूं, हम लोगों में इतना हसद हो गया, अल्लाह माफ फरमाए। हम लोगों में हजरत इतना हसद हो गया, मौलाना लोगों में और ज्यादा हसद भर गया। अल्लाह, पढ़ते हैं हदीसें, सब कुछ करते हैं, मगर यार इमाम हुसैन पाक की सीरत, अल्लाह वालों की सीरत, थोड़ा सा इल्म आ गया और किसी को सलाम करना नहीं चाहता, टेढ़ा टेढ़ा चलता, गुरूर, तकब्बुर, घमंड। इमाम हसन और हुसैन कौन थे? नबी ने ये कह दिया था ना, ये दोनों जन्नती जवानों के सरदार हैं, खत्म बात। नबी जिसे जन्नती नहीं बल्कि जन्नती जवानों के सरदार कहा नबी ने। कौन है ये? नबी अगर सजदे में है, पीठ पे बैठ जाएं, सजदे से सर नहीं उठा रहे। सुभान अल्लाह। हम इतनी नस्लों के बाद सैयद हैं, लोग हाथ चूम रहे, वो तो डायरेक्ट एकदम मौला कायनात हजरत अली के बेटे, उनका मकाम कहां से लाओ? सहाबी रसूल है, पूरी दुनिया के पीर, आलिम, मुफ्ती, वली सब एक पल्ले में, और मेरे आका का एक सहाबी एक पल्ले में, फिर भी उसके मर्तबे को नहीं पहुंच सकते। और वो भी हसन हुसैन जैसे। एक बूढ़े बुजुर्ग ना वुजू बना रहे थे, बेचारे, उम्र गुजर गई, वुजू बनाने का ढंग नहीं आया, वुजू बनाने का ढंग नहीं आया, तो वो तो ये कह सकते थे, ओ बुढ़े, तुझसे वुजू नहीं बना, वुजू बनाना नहीं आया अभी तक, इतना बुढ़ा हो गया, तेरी उम्र कहां गई? मगर नहीं, अंदाज सीखो यार। इमाम हुसैन पाक और हसन पाक क्या बोले? चाचा मियां अस्सलाम वालेकुम। आप ठीक है कि? जी ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्कुरा। नबी के शहजादे खैर खबर पूछे, कहा चाचा मियां हम दोनों में आप बड़े हैं, हम दोनों भाई वुजू बनाएंगे, एक भाई हम में ऐसे वुजू बनाएगा जैसे कि नाना ने बनाया,
اور ایک ایسے وضو بنائے گا جیسے ہمارے نانا نے نہیں بنایا، تو آپ فیصلہ کر کے بتانا کس کا اچھا وضو ہے۔ اب انہوں نے تو پہلے ہی فیصلہ کر لیا جو نبی بنا ہے وہی تو اچھا ہوگا، جو نبی کی طرح بنا، مگر وہ اصلاح کرنی تھی، انہیں بتانا تھا۔ ایک نے ایسے وضو بنایا جیسے کہ وضو بنایا جاتا جو وضو کا طریقہ ہے، اور دوسرے نے ایسا بنایا جیسا کہ ان چچا میاں نے بنایا تھا، غلط بنا رہے تھے۔ کہا چچا میاں بتاؤ، وہ چھوٹتے ہی بولے جنہوں نے صحیح بنایا بولے ان کا وضو اچھا ہے، کیونکہ انہوں نے نبی کے وضو کی طرف اور منہ ایک طرف کو کر کے دل میں بولے اچھا ہوا میں نہیں پکڑا گیا، اور یہ کیا پتا تھا سارا کھیل تمہارے لیے۔ یار کتنا اچھا انداز تھا ان کا، اصلاح کا کتنا پیارا انداز ہے۔ بہرحال چلو توجہ رکھو، نبی فرماتے ہی الحالق، اس طرح ہے یہ، اس طرح کیا بولو یہ، اور یہ دین کو مونڈ دے گا جیسا کہ بالوں کو اس طرح مونڈ دیتا ہے۔ یار اللہ والے کی محبت میں آئے ہو نا، یہ بتاؤ میری یا ان کی کسی کے بیٹے کی ولیمہ عقیقہ شادی تو نہیں ہے نا؟ اللہ والے کا عرس پاک ہے۔ قرآن شریف اٹھاؤ، 15واں سپارہ سورہ کہف ہے، پڑھ لیو گھر جا کے دیکھ لیو اعلیٰ ترجمے میں، سورہ کہف ہے۔ 7 لوگ تھے، اللہ والے تھے، بزرگ تھے، انہیں ستایا جانے لگا، اتنا ستایا اتنا، وہ لوگ وہاں سے چلے گئے، ایک غار میں جا کر کے، اصحاب کہف کا نام سنا ہو، ایک غار میں جا کر کے چھپ گئے۔ ان کے ساتھ میں ایک کتا تھا، کتا، کتے کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ بولو کوئی حیثیت ہوتی ہے کتے کی؟ کتا تھا کتا، مگر اللہ والوں سے محبت کرتا تھا، دم ہلاتا ہوا ان کے ساتھ چلا، اللہ والوں سے کتا محبت۔ قرآن میں ہے یہ دیکھ لیو، اس کتے کا نام بھی قطمیر ہے، قرآن میں حافظ لوگ ہیں یہ پڑھ دو قطمیر، نمازوں میں پڑھتے اس کتے کا نام، ارے قرآن پاک میں ہے، بولو ہے کہ نہیں ہے؟ قرآن پاک میں وہ کتا دم ہلاتا ہوا چلا اللہ والوں کی محبت میں۔ انہوں نے کہا کہ یہ پکڑوانا دے گئی، ہم لوگ نکل رہے ہیں یہ پکڑوانا دے گئی، مگر پکڑوانا کا وہ تو ایسے دم ہلاتا ہوا چلا، کتا بھی ساتھ میں رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو نیند سلا، 300 سال سوتے رہے۔ اب وہاں کے بادشاہ کو یہ تھا کہ مرنے کے بعد کوئی زندہ نہیں ہوگا، 300 سال کے بعد یہ لوگ زندہ ہوئے۔ اس نے جو تھا دقیانوس بادشاہ کا زمانہ تھا، سمجھ میں آگئی، انہوں نے جو تھا دیوار تنوا دی اور ایک تختی لکھ دی تھی۔ 300 سال کے بعد اللہ نے جب ان کو نیند سے بیدار کیا، زندہ کیا، تو وہ سکہ اسی دور کا تھا۔ اب پوچھو دنیا کے مولوی سے اور مفتی سے، وہ کتا جنت میں جائے گا یا نہیں جائے گا؟ قرآن کی تفسیر پڑھو، کتا جنت میں جائے گا۔ اس کے پاس جنت میں جانے کی کون سی وجہ ہے؟ نمازیں نہیں، روزے نہیں، حج نہیں، زکات نہیں، کیا ہے پھر؟ اللہ والوں سے محبت۔ اس کے علاوہ کوئی اور وجہ ہے؟ قرآن پاک میں ہے یہ، وہ کتا اللہ والے سے محبت کرتا تھا، اس کی وجہ سے وہ جنت میں جائے گا۔ جنت میں جتنے جانور جائیں گے ان جانوروں میں جانے والا وہ کتا بھی ہوگا۔ اب پوچھا گیا کتا کس شکل میں جائے گا، تو میں بتاتا ہوں، کتا ایک مولوی تھا، ایک مولانا تھا، جو موسیٰ علیہ السلام سے، اللہ کے نبی سے نفرت رکھتا تھا، اس کو کتے کی شکل میں بنا دیا جائے گا، اور اس کتے کو اس کی شکل میں بنا دیا جائے گا، اس مولوی کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور اس کتے کو جنت میں لے جایا۔ محبت ہے یہ، مگر کتے پہ 5 وقت کی نماز فرض نہیں، تم پہ فرض ہے۔ 5 وقت کی مرد و عورت عاقل بالغ پر فرض ہے۔ اور یہ بھی بتا دوں، جس کے دل میں اگر سرکار کی محبت نہیں ہے اس کی نمازوں کا بھی کوئی اعتبار نہیں۔ اگر ایسے ہوتا تو ہم سے زیادہ تم سے زیادہ وہابی دیوبندی نماز پڑھتے،
جس کے دل میں سرکار کی اگر محبت نہیں ہے اس کی داڑھی کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہے. اگر اسی اعتبار سے داڑھی کی وجہ سے جاتا تو پنجابی ساری جنت گھیر لیتے. سب پنجابیوں کی داڑھی ہے. جس کے دل میں اگر سرکار کی محبت نہیں ہے اس کی پگڑی کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہے. تم سے زیادہ ہم تو امامے میں یا جمعے کے دن باندھتے, پنجابی تو روزانہ ڈیوٹی کرنے جا رہے تب بھی پگڑی باندھ کے جا رہے ہیں. اہم ہے سرکار کی محبت, اور جسے سرکار کی محبت ہوگی نا تو نبی فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, وہ نماز نہیں چھوڑے گا. سمجھ میں آ رہی بات؟ لیکن سنو پیارے, جو بات چل رہی تھی وہ یہ چل رہی تھی, اپنے دل سے حسد کینہ بغاوت میں نکال کے پھینک دو. آپس میں یار محبت پیدا کرو, گاؤں میں سے نفرتیں مٹا دو. ایک تو ویسے ہی ہمیں لوگ بڑی بری نظروں سے دیکھ رہے ہیں. وقت ملے نا نمازیں پڑھو, نماز چہرے پہ داڑھی رکھو. وقت ملے نا تو فلسطین کے مسلمانوں کو دیکھو کیا حال ہے یار, ان کے لیے دعائیں کرو. آپس کا نا یہ جلن, حسد, کینہ, بغاوت, یہ ساری چیزیں ختم کر ڈالو. میرے نبی نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ایک مرتبہ فرمایا, بیٹھے تھے پاس میں, بڑی پیاری بات یاد آنے لگی رسول. حضرت عائشہ سے کہا عائشہ, عائشہ مسکرا دی, مومنوں کی ماں ہے, مسکرا دی. نبی بھی مسکرا دی. کہا عائشہ آج مجھ سے تمہاری مرضی پر ہے, جو چاہو پوچھ لو, میں بتانے کے لیے تیار ہوں. عائشہ ادھر دیکھی, ادھر دیکھی, ادھر دیکھی, کیا سوچ, کیا پوچھوں, کیا پوچھوں. تھوڑی دیر رکی, نبی نے فرمایا اگر چاہو تو کسی سے مشورہ بھی لے لو. کہا مشورہ لے لوں؟ کہا ٹھیک ہے میں بھی آتی ہوں. سیدھی اپنے ابا کے پاس حضرت ابو بکر صدیق کے پاس گئی. کس کے پاس گئی بولو؟ حضرت ابو بکر صدیق کے پاس گئی. کہنے لگی ابا جان مشورہ لینا ہے. کہا بیٹی مشورہ؟ جی. کیا مشورہ؟ کہ نبی نے یہ کہا ہے کہ مجھ سے جو چاہ پوچھ لو. آپ بتاؤ میں کیا پوچھوں. حضرت ابو بکر صدیق تو اچھل گئے. کہنے لگے بیٹی میں چاہتا تھا کوئی گھڑی ایسی آئے, کوئی وقت ایسا آئے, کوئی ٹائم ایسا آئے میری بیٹی تو میں یہ بات پوچھوں. اب وہ گھڑی آ گئی, میں بتاتا ہوں نبی سے کیا پوچھنا ہے. وہ بات پوچھیں گے جو نہ حدیث میں ہے, نہ کسی صحابی کو پتا, نہ کسی فرشتے کو پتا, آقا کے علاوہ نہ کسی نبی کو پتا, یہاں تک کہ جبریل کو بھی پتا نہیں. اللہ جانے اور رسول اللہ جانے. آج وہ پوچھنا یار کون سی ایسی بات جو حدیث میں نہیں, صحابہ کو پتا نہیں, ولی کسی کو پتا نہیں. کہاں ابا جان بتاؤ. کہا بیٹی سن, میرے دل میں بہت دنوں سے تھا کوئی موقع ملے تو پوچھوں گا, مگر وعدہ ہی کرو تمہیں نبی بتا دیں تو مجھے بھی بتا کے جاؤ گی. بیٹی سے کہا مجھے بھی بتا کے جاؤ گی. کہا جی. ابا جان بتا کے جاؤ. ٹھیک ہے. کہا بیٹی یہ پوچھنا کہ آقا, او بیٹا تمہیں ضرور لے کے جاؤ. کہا آقا جب آپ معراج کو گئے, معراج کی باتیں سنی ہوں گی نا, جب معراج ہوئے پہلے آسمان پہ, دوسرے پہ, تیسرے پہ, چوتھے پہ, پانچویں پہ, چھٹے پہ, ساتویں پہ, سدرۃ المنتہا پہ پہنچے. جبریل رک گئے. جبریل بولے آگے چلوں گا تو میرے پر جل جائیں گے. یہ پوری بات سنی آپ نے, مگر بیٹی پوچھنا یہ جب رسول اللہ سے ملاقات کے لیے گئے تو تیسرا کوئی نہیں تھا وہاں پہ, اور اللہ اور رسول اللہ میں راز و نیاز کی باتیں ہوں. نہ کوئی فرشتہ تھا, نہ کوئی نبی تھا, نہ صحابی تھا, کوئی نہیں تھا, مگر جو راز و نیاز کی باتیں ہوئی وہ کسی کو پتا نہیں. کہا بیٹی تم نبی سے یہ پوچھ لینا آقا جو راز و نیاز کی باتیں تھی ان میں سے کوئی ایک بات بتا دے. جو اللہ کے درمیان, آپ کے درمیان جو راز و نیاز کی باتیں ہوئی تھی نا, وہ صرف آپ کے سینے میں ہے, ان میں سے کوئی ایک بات بتا دے. کہا ٹھیک ہے میں بھی جا کے پوچھتی ہوں. گئی, السلام علیکم, نہیں بولے والے آ گئی.
کہا پوچھ لوں آقا؟ پوچھو۔ کہا آقا جو معراج میں گئے آپ میں اور اللہ میں راز و نیاز کی جو بات ہوئی ان میں سے کوئی ایک بات بتا دے۔ نبی بولے ہاں عائشہ بڑی اونچی بات پوچھ رہی ہو، لگتا ہے تمہارے پیچھے کوئی اور ہے۔ نبی سمجھ گیا اتنی اونچی بات تو ابو بکر ہی پوچھ سکتے۔ کہا بیٹی میں سمجھ گیا تمہارے پیچھے کون ہے؟ کہا لگتا ہے میرا ابو بکر ہے۔ کہا جی آقا ہاں میں نے ان سے مشورہ لیا تھا۔ کہا تھا عائشہ سنو تم سے وعدہ تو کر لیا مگر ان تمام باتوں میں سے صرف ایک ہی بتاؤں گا۔ کہا آقا ایک ہی بتا دو۔ اب سننا چاہ رہے ہو کون سی بات تھی؟ بولو پیچھے والوں بولو، سننا چاہ رہے ہو یا رہنے دوں؟ سننا چاہ رہے ہو؟ پتا چلنا چاہیے کون سی بات تھی۔ میرے نبی کہنے لگے کہ عائشہ سنو، میری بہنیں بھی سن لے۔ کہ عائشہ سنو، تمام باتوں میں سے راز و نیاز کی جو باتیں تھی ان میں سے ایک بات میں یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ نے مجھ سے وعدہ لے لیا ہے۔ کہا پیارے تیرے امتیوں میں سے اگر کوئی امتی ایسا ہو جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑے، جو نفرتوں کو مٹا دے، آپس میں جو اختلاف ہے اس کو ختم کر کے ملا دے، جو ٹوٹے ہوئے دل تھے ان کو جوڑ دے، تو اے محبوب میں اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دوں گا۔ جب اتنا کہا تو حضرت عائشہ خوش ہو گئی اور کہنے لگی آقا میں ابھی آتی ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق کاریگر میں چکر لگا رہے تھے، میری بیٹی آ رہی ہوگی پتہ نہیں کیا بات ہے۔ جیسے ہی بیٹی آئی ابو بکر صدیق بولے، کہا بیٹی جلدی بتاؤ کیا نبی نے کچھ بتایا؟ کہا ابا جان بیٹھ جائیے۔ آقا بیٹھ جائیے ابا جان۔ ابو بکر صدیق بیٹھ گئے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں ابا جان بڑی خوشی کی بات ہے، مسکرا کے بولی نبی نے فرمایا اگر آپ کے امتیوں میں کوئی ایسا شخص ہے جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے، لوگوں کے دلوں سے حسد کینہ نکال کے ان کے سینے کو محبت رسول کا مدینہ بنا دے، ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے، ملا دے، نفرتیں ختم کر کے میل ملاپ کرا دے، ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے، تو اسے اللہ تعالیٰ جنت میں بغیر حساب و کتاب کے بھیج دے گا۔ جب اتنا کہا تو ابو بکر صدیق کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ابو بکر صدیق رونے لگے، ابو بکر صدیق کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ بیٹی کہنے لگی عائشہ بولی ابا جان کیا میری بات بری لگ گئی؟ ابا جان بتاؤ کون سی ایسی بات لگی، یا کہیں درد ہے یا پیٹ میں درد ہے، کوئی تکلیف ہو گئی؟ کہا بیٹی معاملہ یہ نہیں ہے، نبی کی بات کو سمجھو، دوسرا پہلو دیکھو۔ نبی نے فرمایا اگر جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دے وہ جنت کے راستے پر ہے۔ اس کا ایک مطلب یہ ہے جو جڑے ہوئے دلوں کو توڑ دے، جو ملے ہوئے دلوں کو نفرت پھیلا دے، جو آپس میں لوگ ملے ہو اور ان کو ہٹا دے، وہ جہنم کے راستے پر ہوگا۔ اور آنے والے زمانے میں جوڑنے والے کم ہوں گے، توڑنے والے لوگ زیادہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یار کہاں ڈالو گے ان باتوں کو؟ آج سے کسی میں اختلاف کراؤ گے؟ توڑنے والے بنو گے، جوڑنے والوں بولو؟ دونوں راستے میں نے دکھا دیے، دونوں راستے دکھا دیے۔ بولو توڑنے والے بنو گے، جوڑنے والے؟ سچ میں ہاتھ اٹھائیو دیکھو کتنے لوگ بنیں گے جوڑنے والے۔ اے ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ کو، اتنا دے میرے مولا، ان کی دنیا اور آخرت دونوں روشن فرما دے۔ حبیب شامی آقا اے اللہ ان کی فیضان جاری و ساری فرما دے۔ اور کل کو مجھے امید ہے پیر طریقت رہبر شریعت حضور الشاہ سید سہیل میاں صاحب تشریف لائیں گے۔ ارے یار جن کے گھرانے سے اعلیٰ حضرت